अस्सलाम वालेकुम, आई एम इस्माइल, वेलकम टू अनदर वीडियो। आज की हमारी वीडियो होगी मेरी एक परफ्यूम का रिव्यू। रिसेंटली लाइव में मुझे किसी ने कहा था यार अपनी परफ्यूमों का रिव्यू तो आप कर दें, तो मैंने कहा चलो यार किसी करते हैं। तो बहुत ज़्यादा इसमें ना मैं वो मतलब कह दूँ सुस्ती कर रहा हूँ, काहिली कर रहा हूँ। मैंने लेकिन फैसला किया, मैंने कहा यार रिव्यू ना डाल देना चाहिए। तो दिस इज़ मिलियनेयर बाय इस्माइल मोहम्मद। अच्छा, पहले तो बात करें इस परफ्यूम के बारे में, तो इसके रिव्यूज़ थोड़े से मिक्स्ड होते हैं। मतलब उस लेवल पे तारीफ़ नहीं होती। कुछ लोग बहुत ही दीवाने हैं। मतलब अभी मैं रिसेंटली किसी ने मेरे से 12 परफ्यूमें बाय की हैं, तो उसने कहा मेरी फेवरेट मिलियनेयर है। तो वो मेरे लिए थोड़ा हैरानकुन था, क्योंकि मुझे पर्सनली इतनी अच्छी नहीं लगती। अगर मैं उस तरह रैंक करूँ तो मैं इसको टॉप पे रैंक नहीं करूँगा अपने ब्रांड में। हालांकि सेल वाइज ये बहुत टॉप पे है, और बहुत से लोग सारी चेक करने के बाद ही इसको पिक करते हैं। ये मैंने एक चीज़ नोट की है। अच्छा, इसकी फ्रेगरेंस की बात करें तो ये बेसिकली क्लोन है पाको रबान 1 मिलियन का। मैं इसको इंप्रेशन इसलिए क्लेम नहीं करता क्योंकि मैं 100% आइडेंटिकल करने के चक्कर में होता नहीं हूँ। मुझे एक चीज़ पसंद आ गई, मैंने लॉन्च कर दी। पाको रबान 1 मिलियन में बहुत से फ्लैंकर्स आते हैं। 1 मिलियन लकी आता है, 1 मिलियन का मेरे ख्याल इलेक्सियर भी आता है, 1 मिलियन का एक और आर्टिकल आता है, प्राइव आता है, 1 मिलियन प्राइव भी मेरे पास है, 1 मिलियन लकी भी है। उसके अलावा सिंपल 1 मिलियन है पाको रबान। इसके अलावा भी बहुत से वेरिएंट्स आते हैं, इसके ना बहुत से फ्लैंकर्स हैं। तो इसके अंदर मुझे पर्सनली ओरिजिनल से ज़्यादा बेहतर एक दो लगते हैं, लेकिन ये ओरिजिनल का क्लोन है, ठीक है। ओरिजिनल ओरिजिनल होता है, उसके बाद चीज़ें ड्राइव होती हैं। सिमिलैरिटी इसके बाकियों में भी इसकी हल्की हल्की सिमिलैरिटी आपको मिलती है। मेरा इसके साथ तजर्बा ये था कि मैंने जब इसका सैम्पल तैयार किया, शुरू में मैं लॉन्च करना था, टेस्टिंग कर रहा था, तो मुझे बड़े हैरानकुन किस्म के रिजल्ट मिले। मैंने पहली बार लगाई, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आई। दूसरी बार लगाई, बिल्कुल अजीब सी लगी। फिर क्या हुआ, एक दिन मैंने ना इसको शाम को अप्लाई किया, और उसके बाद मैं जाके सो गया हूँ। मैं सुबह उठा हूँ कि रात सारी मुझे आती रही है खुशबू, मेरा तकिए में से तेज़ आ रही थी सुबह के वक्त। तो मैं बड़ा हैरान, मैंने कहा यार ये तकरीबन 12-15 घंटे हो गए हैं और ये इस तरह आ रही है। तो एक तो परफॉर्मेंस मुझे बहुत अच्छी लगी। दूसरा ये है कि मुझे ये फील हुआ कि जब ओपनिंग के बाद जब आहिस्ता आहिस्ता आगे जाके ये बेहतर से बेहतर होती जाती है। तो ये मुझे एक चीज़ नज़र आई, जिसकी वजह से मैंने कहा चलो इसको लॉन्च करना चाहिए, क्योंकि लोग लास्टिंग बहुत मांगते हैं। तो ये लास्टिंग वाइज अगर आप फ्रेगरेंस देख रहे हैं तो ये लास्टिंग में बीस्ट है। कॉम्प्लीमेंट्स भी आपको बहुत से दिलवा सकती है, क्योंकि कुछ फ्रेगरेंसेज होती हैं जो आपको इतनी अच्छी लग नहीं रही होती अपने पे अप्लाई किए हुए, लेकिन दूसरों को बहुत लगती हैं। तो मुझे लगता है ये उस हिसाब से है, ये अपने ऊपर थोड़ा सा ओवर पावरिंग किस्म की लगती है, दूसरों को ये बहुत अच्छी लगती है जब किसी और से आ रही हो। तो ये चीज़ इसकी मुझे बहुत बड़ी प्लस लगी है। बाकी इसके नोट्स की बात करूँ तो इसमें मैंड्रिन ऑरेंज, लेमन है शायद, सॉरी ग्रेप फ्रूट है, मिंट है, ये इसकी ओपनिंग है। फिर आता है सिनामिन, आता है स्पाइसी नोट्स आते हैं, रोज़ आता है, फिर बेस नोट में आता है एम्बर, लेदर, वुडी नोट और इंडियन पचोली। ये इसके नोट्स हैं। इसके अकॉर्ड्स की बात कर लेते हैं। तो अकॉर्ड्स में हमें मिलता है वार्म स्पाइसी, सिनामिन, सिट्रस, एम्बर, वुडी, लेदर, रोज़, एनिमेलिक, ग्रीन एंड पचोली। ये इस कैटेगरी की फ्रेग्रेंस है। मैंने इसकी एक बड़ा मज़े का इसके जो है ना वो फ्रंट का लेबल बनाया था, तो नाम इसका मिलियनेयर रखा था। मैंने कहा 1 मिलियन से सिमिलरिटी वाइज नहीं रखा मैंने, इसमें ना एक अमीर होने की एक फीलिंग है इसके अंदर, ना कुछ अमीर किस्म की परफ्यूम है। इस तरह की एक फीलिंग है इसके अंदर जो बड़ी मज़े की है। स्पाइसी, ठीक है ना, वार्म स्पाइसी, स्वीट, और साथ में एम्बरी, लेदरी बेस। ये बेसिकली एक परफ्यूम है। इसके स्टार्टिंग सिट्रस उसको भूल जाएं, फ्लोरल्स को भूल जाएं, वो मिक्स होकर ना बहुत हल्के हो जाते हैं, और सिट्रस उड़ जाता है 1 घंटे बाद। तो बाकी जो परफ्यूम है वो ये है कि स्वीट, वार्म स्पाइसी, एम्बरी और लेदर, इस तरह की एक कॉम्बिनेशन है। हर बंदे के लिए नहीं है, न्यू न्यू बंदे के लिए नहीं है। हालांकि ये पाको रबान एक डिज़ाइनर ब्रांड है, ये नीश फ्रेग्रेंस नहीं है, लेकिन डिज़ाइनर में भी मेरे ख्याल से ये थोड़ा सा हट के परफ्यूम है। जब मैंने पहली बार ट्राई की थी ना, मतलब मुझे बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि 1 मिलियन पाको रबान इस तरह की स्मेल करती है। और मैं 4 साल पहले मैं ट्राई की होगी, तो तब मुझे मतलब उम्मीद नहीं थी कि इस तरह की इसकी फ्रेग्रेंस होगी। जब मैं देखता था ना, मुझे दिमाग में फ़ौरन आता था कि यार फ्रेश, स्पाइसी, फ्रूटी इस तरह की होगी, लेकिन ये इस तरह की बिल्कुल नहीं है। काफ़ी यूनिक है। जो बाहर की फ्रेग्रेंसेज हैं अक्सर मैंने नोट किया है कि वो ठंडे माहौल के लिए बेहतर होती हैं, क्योंकि उनका मोस्ट मौसम ठंडा होता है। पाकिस्तान में मोस्ट मौसम क्योंकि गर्म रहता है मोस्ट इलाकों में। एबटाबाद या उससे ऊपर चले जाएं तो फिर एक मौसम अलग है। इस्लामाबाद का मौसम भी थोड़ा सा ऑल वेदर आप एक परफ्यूम चला सकते हैं। कराची जाएँ तो वहाँ पे भी बहुत गर्मी और बहुत सर्दी नहीं है, लेकिन बीच का सारा रीजन जो है ना उसमें गर्मी बहुत ज़्यादा है। तो उस पूरे इलाके को देखा जाए तो मेरा ख्याल से कि सर्दियों वाली परफ्यूम पाकिस्तान में इतनी ज़्यादा कामयाब नहीं है, गर्मियों वाली ज़्यादा होती हैं। हम जो नॉर्मली यूज़ करते हैं वो ज़्यादा डिज़ाइनर फ्रेशी कैटेगरी होती हैं, सारी फ्रेशीज़ होती हैं, फ्रेश कैटेगरी की।
تو وہ زیادہ چلتی ہیں. اس طرح کی نہیں ہے, ہٹ کے ہے. میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ اسپیسیفک دعوتوں میں, شادیوں میں, اس طرح کے ہلے گلے میں شام کے وقت یہ لگائی جا سکتی ہے. موسم بہت اچھا ہے, اس دن لگائی جا سکتی ہے. سردیوں میں اوور آل کسی بھی دن جو ہے نا آپ اس کو اپلائی کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ گرمیوں کی بات کروں تو گرمیوں میں جس دن موسم اچھا ہو, شام ہو, آفس جا رہے ہیں لیکن اے سی فل ہے, اس میں لگائی جا سکتی ہے. ویسے میں تو کہوں کہ ڈے ٹو ڈے یوز کے لیے یہ ڈے ٹو ڈے یوز کی فریگرنس نہیں ہے, اسپیشل اوکیجنس کے لیے میں پریفر کروں گا. تو ایج کی بات کروں, میں کہوں گا اس کو 16+ کہوں گا میں اسے, کیونکہ کچھ لڑکوں کو بھی پسند آ جاتی ہے یہ. اگر جینڈر کی بات کریں تو یہ آل جینڈر نہیں ہے. ایج میں یہ کہوں گا کہ آپ کسی بھی ایج والا بندہ اس کو اپلائی کر سکتا ہے, کوئی مسئلہ نہیں. کسی کو بھی اگر ویسٹرن فریگرنسز پسند ہیں ان کو پسند آ سکتی ہے, خاص طور پہ جن کو میچور نوزز ہیں, جو بہت عرصے سے پرفیوم میں استعمال کرتے آ رہے ہیں. اگر تو بہت سے میں نے نوٹ کیے پرانے لوگ ہیں, وہ چینج ہی نہیں کیا انہوں نے, اپنی نا کیٹیگری ایک ہی رکھی ہوئی ہے, وہ اسی میں رہتے ہیں, اس سے باہر وہ کہیں نہیں دیکھتے. تو ان لوگوں کے لیے نہیں ہے. لیکن اوور آل دیکھا جائے جو لوگ تھوڑا سا میچور نوزز والے ہیں ان کو بہت پسند آتی ہے 1 ملین. بہت سے لوگوں نے ٹرائی, تو وہ لوگ مطلب اس سے سملر ایک وائب امید کر سکتے ہیں اس کی. یہ ہے کہ لاسٹنگ بہت زیادہ ہے, پروجیکشن بہت اچھی ہے, اوور آل فریگرنس بہت اچھی ہے. ہر چیز اس کی ہر چیز چیک کرتی ہے, سنتھیٹک فیل نہیں ہوتی, نیچرل فیل ہوتی ہے. اور مجھے پرسنلی پسند ہے, لیکن مجھے فرسٹ سنف پہ اتنی پسند نہیں آئی تھی. مجھے امید نہیں تھی کہ اس طرح اسمیل کرے گی. باقی یہ ہے کہ ہماری پاکستان میں نا ڈیمانڈ ہوتی ہے لاسٹنگ, تو اس حساب سے تو یہ بہت اچھی ہے. 12 گھنٹے تک لاسٹنگ انشاءاللہ آپ کو دے دے گی. منیمم بھی کہوں تو 6-7 گھنٹے آرام سے آپ کو لاسٹنگ دے دیتی ہے, کوئی پرابلم نہیں ہے. ویب سائٹ میری ہے, وہ آپ کو پتہ ہی ہوگا, نیچے مینشن ہوگی, اوپر ہی مینشن کر دیتے ہیں. اور جینڈر کی بات کریں تو یہ فیمیل کے لیے بالکل بھی ریکمینڈیڈ نہیں ہے, صرف میل کے لیے ریکمینڈیڈ ہے. پرائس میں خیر 2100 ہے میری ویب سائٹ کے اوپر, 50 ml کی, اور 100 ml کی 4000 کے قریب ہوگی. تو یہ اس کی پرائسز ہیں. شاید اوپر آگے جا کے انکریز ہوں, ڈکریز ہونے کے چانسز نہیں ہیں. چیزیں مہنگی ہوتی جاتی ہیں ایسا نا. پاکستان میں خاص طور پہ کرنسی ہماری جس سپیڈ سے ڈی ویلیو ہو رہی ہے, آج سے اگر 4 سال پہلے کوئی کہتا تھا ہم 2500 روپے کی 50 ml دے رہے ہیں, تو اس کو تو گالیاں دینا بنتی تھیں. مطلب یہ نہیں غلط پروڈکٹ پہ کہہ رہا ہوں, اچھا پروڈکٹ 2500 میں, 3000 میں, 4000 میں بھی دینا ورتھ اٹ ہے. جب لوگ لاکھ کی پرفیوم خرید رہے ہیں 100 ml, تو اس حساب سے دیکھا جائے تو وہ 2500 روپے یا 3000 یا 4000 روپے ان کے لیے کیا ہے. لیکن میں آج سے 4 سال پرانی بات کروں گا کہ اس وقت یہ والا کام بہت تھا, 1500, 2000, 2500. اس وقت اتنے برانڈ آ گئے ہیں کہ انہوں نے پرائسز کم سے کم کرتے جا رہے ہیں, کوالٹی بھی اس حساب سے گرا رہے ہیں. تو میری کوشش ہے کہ کوالٹی کو مینٹین رکھوں. وہ کوالٹی کو مینٹین رکھنے کے چکر میں ہر دفعہ آپ کو اپڈیٹ ملتی ہے کہ یار فلانی جی 3000 مہنگی ہوگی, فلانی جی 4000 مہنگی ہوگی, تو ریٹ پھر اوپر جاتے ہیں, نیچے آنے کے چانسز کم ہوتے ہیں. سیل ہو سکتا ہے کبھی نہ کبھی لگائی جائے. سیل فی الحال میری کوئی ایسی اسپیسیفک نہیں چل رہی. مجھے وہ اچھا نہیں لگتا کہ یار میں 70% آف دوں گا, میں اتنے % آف دوں گا, اور اصل میں آپ آف نہیں کر رہے ہوتے, آپ پہلی ویلیو بڑھا کے اس کو مائنس کر رہے ہوتے ہیں. تو اس طرح کے کام میں کرتا نہیں ہوں. باقی اس فریگرنس کے بارے میں نے آپ کو کافی کچھ شیئر کر دیا ہے, کس ٹائپ کی فریگرنس ہے. ہوپ فلی آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اس کے ریویو میرے پاس بہت زیادہ آئے ہوئے ہیں, اور موسٹلی پازیٹیو ہیں. مطلب نیگیٹو تو کوئی بھی نہیں ہے, لیکن کچھ ہوتے ہیں کہ بہت پازیٹیو ہوتے ہیں, کچھ ہوتے ہیں ذرا لیس قسم کے پازیٹیو ہوتے ہیں کہ یہ اچھی ہے, ٹھیک لگی ہے, لیکن ڈیلی یوز والی نہیں ہے. ایک ریویو اس طرح کا ہوتا ہے, ایک ہوتا ہے کہ بھائی مزہ آ گیا, کیا چیز تھی. وہ والے ریویوز نا میں نے نوٹ کیا کہ فریش کیٹیگری پہ بہت زیادہ ملتے ہیں ایز کمپیئر ٹو اس طرح کی کیٹیگری. اس میں ہٹ یا مس ہوتا ہے, یا تو پسند آ جاتی ہے یا پسند نہیں آتی. تو یہ اگر آپ صرف پہلے ٹرائی کرنا چاہ رہے ہوں, پھر بائی کرنا چاہ رہے ہوں, تو وہ آپشن ہے. کسی میٹ اپ پہ آپ لاہور میں آ سکتے ہیں. اگر وہ نہیں ہے تو میں ہو سکتا ہے کبھی اسلام آباد یا کہیں اور چکر لگاؤں تو ادھر میٹ اپ رکھ لوں. ورنہ یہ ہے کہ پھر آپ ٹیسٹر پیک منگوا لیں, 1500 کے 4 ملتے ہیں, اس میں آپ کوئی بھی فریگرنس منگوا کے چیک کر سکتے ہیں. سو ہوپ فلی یو انجوائے دا ویڈیو. ٹاک ٹو ان دا نیکسٹ ون. بائے.